अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग? ठीक ठाक हैं, खैर खैरियत से हैं? तो बच्चों, मेरा नाम है रिदा अहमद और मैं आपको उर्दू पढ़ाती हूँ। तो चलें देखते हैं आज हमने अपने उर्दू के लेक्चर में क्या पढ़ना है। तो प्यारे बच्चों, आपको याद है हमने अपने पिछले लेक्चर में किस नज़म के बारे में बात की थी? बिल्कुल ठीक, बरसात। आपकी नज़म का नाम था बरसात। आपको शायर का नाम याद है? बिल्कुल ठीक, शाबाश। शायर का नाम था कय्यूम नजर। तो बच्चों, मैंने आपको पहले भी बताया था, जब भी कोई नज़म पढ़े उसके शायर का नाम जरूर याद रखें। और बरसात की नज़म में आपने क्या पढ़ा था? बिल्कुल, बरसात की बारिश के बारे में पढ़ा था कि बारिश कैसे होती है और सब लोग कैसे खुश हो जाते हैं। सारे मेंढक, सारी भेड़ें, बकरियां, इंसान, जानवर, फूल पौधे सब खिल जाते हैं। तो बच्चों, आज हम आपकी नज़म बरसात का हिस्सा मश्क करने जा रहे हैं। तो चलें चल के देखते हैं आपके सबक के आखिर में जो मश्क दी गई है उसमें कौन से सवालात हैं जो आज हमने हल करने हैं। तो बच्चों, आपकी मश्क में जो पहला सवाल है वो है अल्फाज जुमले। आपको कुछ अल्फाज दिए गए हैं और हमने उनसे जुमले बनाने हैं। अगर हमें नज़म अच्छे से याद होगी तो जुमले बनाना भी आसान है। अगर नज़म नहीं भी याद तो भी आप लफ्ज़ को देख के बहुत अच्छे से जुमले बना सकते हैं। तो चलें देखते हैं पहला लफ्ज़ क्या है। धूम। अगर आपको अल्फाज मायनी याद होंगे तो आप बहुत अच्छे से इसका जुमला बना सकते हैं। धूम का क्या मायनी था? बिल्कुल ठीक, शोर मचाना। तो चलें देखते हैं मैंने क्या जुमला बनाया है। बच्चे बाग में बहुत धूम मचा रहे थे, यानी बच्चे बाग में बहुत शोर कर रहे थे। तो चलें देखते हैं अगला लफ्ज क्या है। दिल बहलाना। बच्चों, दिल बहलाने का क्या मायनी था? बिल्कुल, किसी को ध्यान लगाना, आपके दिल को किसी और काम में मसरूफ करके असल बात से हटा देना। तो देखते हैं मैंने इसका जुमला क्या बनाया है। माँ ने खिलौना देकर बच्चे का दिल बहलाया, यानी कि बच्चा बहुत रो रहा था तो उसकी अम्मी ने उसको खिलौना देकर उसका दिल बहलाया। अब अगला लफ्ज देखते हैं। घटा। बच्चों, घटा का क्या मायनी बताया था मैंने आपको? बिल्कुल ठीक, काले बादल। तो देखते हैं मैंने जुमला क्या बनाया है। देखते देखते आसमान पर काली घटा छा गई, यानी एकदम से बहुत सारे काले बादल आ गए। तो बच्चों, देखा, नज़म से ही जुमले मिल रहे हैं हमें। अब अगला लफ्ज देखते हैं। मी। मी का क्या मतलब था? मी बरसना, मी बरसाना। बिल्कुल ठीक, बारिश। अब देखते हैं हमने जुमला क्या बनाया है। आज बहुत मी बरसा, यानी आज बहुत बारिश हुई। तो बच्चों, अपना आखिरी लफ्ज देखते हैं। बादल। बादल का मतलब तो आपको पता है। अब बादल से जुमला क्या बनता है? आसमान पर बहुत काले बादल थे। तो बच्चों, ये थे हमें दिए गए अल्फाज जिनसे हमने जुमले बनाए और आपने मेरी बहुत सारी मदद की। अब देखते हैं आपकी मश्क में अगला सवाल कौन सा है। सवाल नंबर 2, कालम मिलाएं। बच्चों, आपको 2 कालम दिए गए हैं जिसमें एक कालम में कुछ चीजों के नाम हैं। आपने उनको दूसरे कालम में मिलाना है क्योंकि दूसरे कालम में उन चीजों के काम बयान किए गए हैं। आप अपनी किताब में देखेंगे तो ये आपको फौरन से मिल जाएगा हिस्सा मश्क में। तो चलें देखते हैं हम उन चीजों के नाम और उनके काम। पहला लफ्ज है काली घटाएं। अब हम मिला के देखते हैं कि ये किससे मिलता है। काली घटाएं धूम मचाएं? नहीं। काली घटाएं मी बरसाएं? बिल्कुल ठीक, काली घटाएं आती हैं तो बारिश होती है ना, मी बरसता है। तो हमने काली घटाओं को मी बरसाने से मिला दिया। अब अगला लफ्ज देखते हैं। भेड़ें। भेड़ें क्या कर रही थी? बिल्कुल ठीक, भेड़ें ममियाएं। तो बच्चों, आपने भेड़ों को ममियाएं से मिला देना है। अब देखते हैं अपना अगला लफ्ज। मेंढक। मेंढक क्या कर रहे थे? बिल्कुल ठीक, मेंढक टरा रहे थे। तो यहाँ पे लफ्ज दिया गया है टर्राएं। तो अब हम मेंढक को टर्राएं से मिला देंगे। मेंढक यही काम कर रहा था ना। अब अगला लफ्ज देखते हैं। हमारा अगला लफ्ज है चिड़िया। चिड़िया क्या कर रही थी? बच्चों, चिड़िया नहा रही थी। तो हम चिड़िया नहाएं, हमने इसको इससे मिला दिया। आखिरी लफ्ज क्या है? लड़के। लड़के क्या कर रहे थे बाग में? लड़के धूम मचा रहे थे। तो लड़के धूम मचाएं। तो बच्चों, हमने लड़कों को धूम मचाए से मिला दिया। तो देखा आपने, एक कॉलम में कुछ चीजों के नाम दिए गए थे और दूसरे कॉलम में उनके काम, और हमने नज़म को याद करते हुए उनको आपस में मिला दिया। तो चले देखते हैं अगला सवाल क्या है। सवाल नंबर 3, मंदरजा झेल जुमलों में से
اسم معرفہ اور اسم نکرہ الگ کریں۔ بچوں آپ کو اسم معرفہ اور اسم نکرہ کی تعریف پتہ ہے؟ اسم معرفہ کسی مشہور چیز کو کہتے ہیں، کسی مشہور انسان کا نام، کسی جگہ کا نام یا کسی چیز کا نام، اور اسم نکرہ کہتے ہیں کسی عام چیز کا نام، عام انسان کا نام یا عام جگہ کا نام۔ جیسے لاہور اسم معرفہ ہوگا اور کتاب اسم نکرہ، کیونکہ کتاب تو کوئی بھی ہو سکتی ہے لیکن لاہور ایک ہی ہے، تو کسی خاص چیز جگہ کے نام کو اسم معرفہ اور کسی عام چیز جگہ کے نام کو اسم نکرہ کہتے ہیں۔ اب ہم نے اس سوال میں کرنا کیا ہے، ہمیں کچھ جملے دیے گئے ہیں، ہم نے اس میں سے اسم نکرہ اور اسم معرفہ کو الگ کر کے لکھنا ہے۔ ٹھیک ہو گیا؟ تو چلیں جملے پڑھتے ہیں۔ ہمارا پہلا جملہ ہے احمد اچھا لڑکا ہے۔ اب اس میں اسم معرفہ کیا ہے بچوں؟ احمد، بالکل ٹھیک۔ تو ہم یہاں سے احمد کو اٹھائیں گے اور یہاں پہ لکھ دیں گے، احمد اسم معرفہ ہے۔ اب اسم نکرہ کیا ہے پیارے بچوں؟ بالکل ٹھیک، لڑکا، کیونکہ لڑکا تو کوئی بھی ہو سکتا ہے، تو ہم اسم نکرہ کو یہاں لکھ دیں گے جو کہ ہے لڑکا۔ شاباش، اگر آپ کو سمجھ آ گئی ہے تو اب دوسرا جملہ دیکھتے ہیں۔ تو بچوں دوسرا جملہ ہے ہمارا ملک پاکستان ہے۔ اب ملک تو بہت سارے ہوتے ہیں مگر اس میں اسم معرفہ کیا ہے؟ پاکستان، تو اب ہم ان کو الگ کر کے لکھتے ہیں۔ پاکستان ہے اسم معرفہ، ٹھیک ہو گیا بچوں، کیونکہ پاکستان تو ایک ہی ہے نا، اور ملک جو ہے وہ اسم نکرہ ہے، تو ہم ملک کو اسم نکرہ والے کالم میں لکھ دیں گے۔ ٹھیک ہو گیا بچوں؟ تو اب دیکھتے ہیں اگلا جملہ، میرا پسندیدہ رنگ نیلا ہے۔ آپ سب کا بھی کوئی پسندیدہ رنگ ہوگا، لیکن رنگ ایک عام چیز ہے، رنگ تو کوئی بھی ہو سکتا ہے، اور اس میں اسم معرفہ کیا ہے؟ نیلا، بالکل ٹھیک کہا آپ نے۔ تو ہم رنگ کو اسم نکرہ کے کالم میں اور نیلے کو اسم معرفہ کے کالم میں لکھیں گے۔ ٹھیک ہو گیا؟ اسم معرفہ میں ہم لکھ دیں گے نیلا، کیونکہ نیلا ایک خاص رنگ ہے، اور رنگ تو کوئی بھی ہوتا ہے تو وہ کیا ہوگا؟ اسم نکرہ۔ ٹھیک ہو گیا بچوں؟ تو بچوں اب دیکھتے ہیں اپنا آخری جملہ، بانگے درا۔ بانگے درا کیا تھی پیارے بچوں؟ علامہ اقبال کی کتاب۔ بانگے درا علامہ اقبال کی کتاب ہے، اور علامہ اقبال ہمارے مشہور شاعر ہیں، ہمارے قومی شاعر ہیں، ایک مشہور شخصیت ہیں۔ تو بچوں بانگے درا اور علامہ اقبال دونوں کون ہیں؟ اسم معرفہ، تو ہم اس کو الگ لکھیں گے، بانگے درا علامہ اقبال۔ ٹھیک ہو گیا؟ اور بچوں اس میں اسم نکرہ کیا ہے؟ کتاب، تو ہم کتاب کو اسم نکرہ کے کالم میں لکھیں گے۔ ٹھیک ہو گیا بچوں؟ تو یہ تھا ہمارا سوال نمبر 3، جس میں ہمیں جملے دیے گئے تھے، ہم نے اسم معرفہ کو الگ کر دیا اور اسم نکرہ کو الگ کر دیا۔ تو بچوں چلتے ہیں اور بڑھتے ہیں اپنے آخری مشقی سوال کی طرف۔ سوال نمبر 8، نظم برسات کا مرکزی خیال بیان کریں۔ بچوں ہر نظم کا مرکزی خیال ہوتا ہے کہ اصل میں شاعر نے اس نظم کو لکھتے ہوئے کیا سوچا تھا، اس کا خیال کیا تھا، اس نے اس کو لکھتے ہوئے کن باتوں کو دھیان میں رکھا تھا، اور کیا بات تھی جس کو سوچ کے اس نے اتنی خوبصورت نظم لکھ دی۔ تو ہماری نظم کا نام ہے برسات، جس کے شاعر ہیں قیوم نظر۔ تو چلیں اس کو پڑھتے ہیں۔ مرکزی خیال، شاعر برسات کا حال بیان کرتے ہوئے بتاتے ہیں کہ کیسے دیکھتے دیکھتے کالی گھٹا چھا گئی۔ تو بچوں ہمارے پہلے بند میں یہی تھا نا کہ ایک دم سے کالے بادل آئے، ایک دم سے تیز ہوائیں چلیں اور بہت زیادہ کالی گھٹا آ گئی۔ تو اس کے بعد کیا تھا؟ اور تیز بارش شروع ہو گئی۔ بارش کی وجہ سے چرند پرند، انسان اور جانور سب جھومنے لگے۔ بچوں اصل میں نظم کا مرکزی خیال یہی تھا نا کہ ایک دم سے بادل آئے، ایک دم سے بارش ہوئی اور سب جل تھل ہو گیا، اور سب انسان جانور چرند پرند خوش ہو گئے۔ ان کا مرکزی خیال بارش کے بارے میں تھا۔ تو بچوں یہ تھی ہماری نظم برسات، جس کا مرکزی خیال میں نے آپ کو بتا دیا۔ اب آپ اس کو جلدی سے لکھ لیں اور اس کو یاد بھی کر لیں۔ تو بچوں مجھے دیں اجازت، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور دہرائی کرتے رہیے گا۔ اللہ حافظ۔